Shaadi.com का आज ही डाउनलोड कीजिए। अंग्रेज को तबाह किया और एक से एक होकर गहरी अजदहा नाज़रीन, उर्दू थिएटर के सफ़र में आपका खैर मकदम है। हमने महसूस किया कि पारसी थिएटर के ज़वाल के बाद एक जानिब इप्टा ने गिराकद्र काम किया तो दूसरी जानिब पृथ्वी थिएटर ने नाकाबिले फरामोश कारनामा अंजाम दिया। एक जानिब हिंदुस्तानी थिएटर ने गैर मुल्की ड्रामों को उर्दू के कालिब में ढाल कर अपने मुल्क के माहौल के मुताबिक पेश किया तो दूसरी जानिब नया थिएटर ने हिंदुस्तान की लोक रवायतों को फिर से जिंदा करके उसे न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि आलमी सतह पर मकबूल बनाया। गोया हर शख्सियत और नाटक ग्रुप ने अपने तौर पर अपने मखसूस अंदाज में उर्दू थिएटर को असर नौ जिंदा किया और इसे मकबूल आम बनाया। जब थिएटर मकबूल होने लगा तो हिंदुस्तान की मरकजी सरकार और फिर रियासती सरकार ने इस जानिब तवज्जो की। मरकजी हुकूमत ने संगीत नाटक एकेडमी कायम किया। संगीत नाटक एकेडमी एक ऐसी कीमती विरासत है जिसकी हमें कदर करनी चाहिए। हमें ऐसा सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानी तहजीब की विरासत के लिए करना चाहिए। बने रहने का मतलब नया बनाना है। ये फन के मैदान में जितनी हकीकत है उतना किसी और फन में हो ही नहीं सकता। सिर्फ रिवायतों को महफूज नहीं रखा जाता बल्कि नई नई रिवायतें कायम की जाती हैं। संगीत नाटक एकेडमी का मकसद यही तय पाया कि ये न सिर्फ हमारी कदीम तहजीबी रिवायत को महफूज रखे बल्कि उसमें इजाफे की गरज से नई और अहम तहजीबी रिवायतें कायम भी करें। इसके दायरा-ए-कार में दूसरे फनून के साथ ड्रामे का फरोग भी अहमियत का हामिल है। 31 मई सन 1952 को इसका क़याम अमल में आया और 1961 में इसे सोसाइटी एक्ट 1960 के तहत रजिस्टर करवाया गया। 52 में पहली दफ़े इंडिया में एकेडमी सेटअप हुई, संगीत नाटक एकेडमी। इसके साथ साथ हुई ललित कला एकेडमी। इसके साथ साथ एक पूरा जिसे कहते हैं फोकस आ गया इस सारे काम पे। और 1961 में तो यहाँ पूरी तरह से स्थापना हो चुकी थी। तो इसमें बहुत बड़ी भूमिका मैं समझती हूँ मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद साहब की है, जो पहले हमारे एजुकेशन मिनिस्टर थे। देखिए, हबीब साहब को हमने 60s में ऑनर किया है क्योंकि उसी वक्त हमने ये देखा कि एक तो वो फोक के प्रतिनिधि बन गए हैं और उन्होंने फोक सारे जितने फॉर्म्स हैं उनको जोड़ा है उर्दू थिएटर के साथ। अब्बा हुजूर, आपको इसकी खबर है कि ये क्या पैगाम देना चाहता है? आपको इसका एहसास है कि आपने किस चीज़ की बुनियाद डाली है और वो क्यों? किस पोशीदा हकीकत ने आपको मजबूर किया? मैं अक्सर यहाँ बैठा रहता हूँ और सोचता रहता हूँ। अपने क़याम के दिनों से ही संगीत नाटक एकेडमी एक ऐसी तंजीम के तौर पर काम करती रही जो हर रियासत में संगीत और नाटक के फ़रोग़ के लिए काम करती है। हर साल मुल्क के मुख्तलिफ इलाक़ों में ड्रामा फेस्टिवल करवाती है और इन फेस्टिवल में दूसरी तमाम ज़बानों के साथ उर्दू के ड्रामे भी होते हैं। इनमें पुराने हिदायतकारों के साथ साथ
نوجوان ہدایت کاروں اور فنکاروں کو بھی موقع دیا جاتا ہے، بلکہ انہیں ایوارڈ سے بھی سرفراز کیا جاتا ہے۔ سنگیت ناٹک اکیڈمی پورے ملک میں گھوم گھوم کر سیمینار اور مباحثہ کرواتی ہے، جس میں ڈرامہ کے ماہرین اپنی رائے رکھتے ہیں اور آگے کے لیے راہیں بناتے ہیں۔ سنگیت ناٹک اکیڈمی ہندوستان میں موجود ہر ڈرامہ گروپ کو ڈرامہ تیار کر کے اسے پیش کرنے کے لیے مالی تعاون دیتی ہی ہے۔ اگر کوئی گروپ بہت اہم کام کر رہا ہے تو اس کے فنکاروں اور اداکاروں کی امداد کی غرض سے رقم دیتی ہے، جس سے ان فنکاروں کو باضابطہ ماہوار تنخواہ دی جاتی ہے۔ اگر کسی مصنف نے ڈرامے سے متعلق کوئی اہم کتاب لکھی ہے تو اس کی اشاعت کے لیے مالی تعاون کرتی ہے۔ ان کتابوں میں اردو کی کتابیں بھی شامل ہوتی ہیں۔ یہاں موجود لائبریری کے ساتھ ساتھ آڈیو ویژول لائبریری میں بھی ڈرامے سے متعلق کافی معلومات موجود ہیں۔ گویا سنگیت ناٹک اکیڈمی ایک ایسا ادارہ ہے جو گزشتہ 70 برسوں سے مسلسل ڈرامے کا فروغ کرنے کے ساتھ ساتھ اردو ڈرامے کی بھی خدمت کر رہا ہے۔ جب تو بٹوارا ہویا تو مویا پان کی نعمت ہو گیا۔ مائی یہ شہر تو ہماری سمجھ میں نہیں آیا۔ اس طرح نہ کہ پتر لاہور جا تو دوجا شہر نہیں دنیا مثل مشہور ہے، جس لاہور نہیں دیکھا او جمیا ہی نہیں، او جمیا ہی نہیں جس لاہور نہیں دیکھا۔ لیکن ہمارے لکھنؤ کا کیا مقابلہ؟ جنہیں لاہور نہیں دیکھا وہ جنمیا نہیں، وہ بھی خالص اردو میں ہے۔ اس میں بیچ بیچ میں جو سین چینج اوور ہوتا ہے تو اس میں نظم ہے، وہ بھی آپ ایک ریفرنس پوائنٹ دیکھ سکتے ہیں کہ اردو زبان میں جب ناٹک ہوتا ہے تو، اور اس کے لیے میں شری رام ریپرٹری میں جب تھا 98 میں نے اس میں مولوی کا کیریکٹر کیا تھا۔ سچ میں وہ ایسی زبان ہے کہ وہ بہا دیتی ہے آپ کو۔ اور اس شو کو دیکھنے کے لیے شری رام سینٹر سے لے کے منڈی ہاؤس کے چوراہے تک لائن لگا کرتی تھی ٹکٹس کو۔ میرے زمانے میں نہیں، لیکن ہاں جب وہ شروع ہوا تھا تو ویسی کہانیاں میں نے سنی۔ ابھی بھی ہیں لوگ، اگر کام اچھا ہوتا ہے کسی بھی زبان میں تو اس زبان کے قدردان ہیں۔ جب ہندوستان میں ڈرامے کی پیشکش کی فکر کی جاتی ہے تو اردو ڈرامے کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، جس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہر اداکار کو اس کی آواز پر کام کرنے کی غرض سے جو ناٹک کا حصہ لیا جاتا ہے وہ خالص اردو کا ہی نہیں بلکہ مشکل اردو کا ہوتا ہے، اور جب تربیت کے لیے اس زبان کے ناٹک کا انتخاب کیا جاتا ہے تو پھر اسے کھیلا کیسے نہیں جا سکتا ہے۔ آپ نے ایسا کیوں کیا بھائی؟ میں نے سب پتا ہے۔ گل ضرور سی کہ تسی لوگوں نے میں کچھ نہیں دسیا بلکہ میرے تو چھپایا ہے، لیکن حقیقت ہے کہ کچھ لوگ میری وجہ تو سارے کو پریشان کر رہے ہیں۔ پہلی بات تو ہم کو یہ اپنے ذہن میں صاف کر لینی چاہیے کہ اردو ڈرامہ ہم کہتے کس کو ہیں۔ اگر اردو ڈرامے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ڈرامہ جو اردو رسم الخط میں لکھا جائے وہ اردو کا ڈرامہ ہوتا ہے تو یہ بالکل غلط بات ہے، اس لیے کہ رسم الخط اسٹیج پر نہیں ہوتا، اسٹیج تک رسم الخط نہیں پہنچتا۔ آپ دیوناگری میں لکھیے، رومن میں لکھیے، فارسی رسم الخط میں لکھیے، کسی اور رسم الخط میں لکھیے، جو زبان بولی جا رہی ہے وہ اہم ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اردو ناٹک، اردو ڈرامہ جو ہے وہ ڈرامہ ہے جس میں اردو کی اپنی تہذیب دکھائی گئی ہو، چاہے وہ کسی بھی زبان میں لکھا گیا ہو اور کسی نے بھی لکھا ہو۔ سنگیت ناٹک اکیڈمی مرکزی سرکار کے تحت چلنے والا ادارہ ہے۔ جب ملک کی ریاستیں مضبوط ہوئیں تو انہیں بھی اپنی تہذیب و ثقافت کو محفوظ کرنے کا خیال آیا۔ مختلف ریاستوں میں تھیٹر اسکول کا قیام عمل میں آیا۔ ان میں لکھنؤ کی بھارتیندو ناٹیہ اکیڈمی، بھوپال کا بھارت بھون، ساہتیہ کلا پرشد دہلی اور مختلف ریاستوں کی اردو اکیڈمیاں قائم ہوئیں۔ ان تمام اداروں نے اپنے اپنے علاقوں اور سرکار کی پالیسیوں کی مناسبت سے ڈرامے کو فروغ دیا۔
ان اداروں نے اپنی ریاستوں کی لوک روایتوں اور ڈرامے کی تاریخ کو مد نظر رکھ کر ڈرامے کو فروغ دینے کا منصوبہ بنایا۔ سکھ شبد مکھ بول آد کتی آئی بار دینا مہامائی آد کتی آئی بار دینا مہامائی کوئی سدا دی پہائی کری بھگتا کے کاج چھوٹ آپ آنے کے جی۔ ہندوستان کے ایسے علاقے جہاں اردو ہندی بولی یا سمجھی جاتی ہے وہاں اردو ڈرامے ضرور پیش کیے جاتے ہیں، حالانکہ اداکار اور ہدایتکار اردو رسم خط نہیں جانتے، لیکن اسے دیوناگری رسم خط میں تبدیل کر کے نہایت کامیابی سے کھیلتے ہیں۔ زرینہ ذرا پڑھ کر سناؤ نا، میں ہاتھ کی لکھی اردو نہیں پڑھ سکتا، پلیز۔ بیگم جان آداب، اے غمِ دل کیا کروں، اے وحشتِ دل کیا کروں، رات ہنس ہنس کے یہ کہتی ہے کہ میں خانے میں چل، پھر کسی ناہید لالا رخ کے کاشانے میں چل، یہ نہیں ممکن تو پھر اے دوست ویرانے میں چل، اے غمِ دل کیا کروں، اے وحشتِ دل کیا کروں۔ بیگم جان، میرے ذہن میں پتہ نہیں کہاں سے یہ ایک کیریکٹر بیگم جان کا یہ ابھر آیا، اور یہ پھر اس نے اپنے آپ کو ڈیولپ کرنا شروع کیا۔ ایک کیریکٹر کو میں دیکھ رہا تھا کہ جو تقریباً 80 سال کے اوپر ہے، جس نے پوری دنیا دیکھی ہے، سیاست دیکھی ہے، سیاستدانوں کو دیکھا ہے، وقت دیکھا ہے، وقت کو بدلتے دیکھا ہے، اس کے اپنے دکھ ہیں، اور سب سے بڑا دکھ یہ ہے کہ آج وہ بالکل اوبلیوین میں رہ رہی ہے، کوئی اسے نہیں جانتا، کونے میں پڑی ہوئی ہے، کیوں پڑی ہوئی ہے، کیا اس کی پریشانیاں ہیں، اس کا ایک پاسٹ ہے، وہ پاسٹ میں جینا چاہتی ہے جو بہت ہی گلوریس پاسٹ ہے، وہ ایک چیز ہے۔ تو یہ ایک ایسا کیریکٹر جو ایک وقت میں ایک جگہ نہیں بلکہ 3 الگ الگ پلینز میں جی رہا ہو، ماضی میں بھی ہو، مستقبل میں بھی ہو اور حال میں بھی ہو، اس کو لکھنا بڑا مشکل تھا، لیکن وہی اس کا چیلنج تھا۔ اس لیے اگر آپ پڑھیں یا دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ بیگم جان ایک سر کی بات نہیں کرتی۔ میں جمال فطرت حسن ہوں، میری ہر ادا ہے حسین طرز، جو جھکوں تو شاخ گلاب ہوں، جو اٹھوں تو ابر بہار ہوں۔ آپ اس دن نواز صاحب بھوپال کے بارے میں بات کر رہی تھی، کیا بتا رہی تھی؟ یہی کہ انہوں نے آپ کی ایک فوٹو لی تھی۔ سینکڑوں، وہ جو شملے والی کوٹھی میں لگائی تھی وہ تو لندن سے بڑی کر کے منگوائی تھی۔ ان سے آپ کے کیسے تعلقات تھے؟ کیسے تعلقات کیا مطلب؟ دیوانہ ہو گیا کیا لوٹے؟ کوئی ایسی ویسی بات دماغ میں مت لانا۔ ہاں، میں گانا گانے والی، وہ گانا سننے والے، میرا ہاتھ ہمیشہ نیچے رہا اور ان کا اوپر رہا۔ وہ کبھی یہاں کی بات کرتی ہے، کبھی وہاں کی بات کرتی ہے، کبھی وہ اس دنیا میں ہوتی ہے، کبھی کسی دوسری دنیا میں پہنچ جاتی ہے۔ لیکن اس کی زبان سے میں اپنی تہذیب کے بارے میں کچھ کہنا چاہتا تھا، کچھ یہ کہنا چاہتا تھا کہ جو چیز ہم بھول چکے ہیں وہ کتنی قیمتی تھی، اور اس میں اس کا ایک پرپس بھی ہے کہ وہ اپنی نواسی کی شادی جو ہے وہ کرنا چاہتی ہے، کیونکہ اسے اپنی زندگی کا بھروسہ نہیں ہے۔ وہ مرنے سے پہلے اپنی جوان نواسی کا ہاتھ جو ہے وہ کسی کے ہاتھ میں دینا چاہتی ہے، اور اس کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اور ایک جرنلسٹ آ جاتا ہے، جوان ہے، خوبصورت ہے اور پرومسنگ بھی ہے، تو وہ اس کو کس طریقے سے وہ پٹاتی ہے۔ جرنلسٹ کی کمزوری کیا ہوتی ہے کہ اگر اس کو یہ بتا دیا جائے کہ صاحب میرے پاس جو ہے وہ ایک بہت بڑے آدمی کے بہت سارے لیٹرز ہیں اور ان میں ان کو ایسے جانتی تھی اور ویسے جانتی تھی، تو وہ تو بے چین ہو جاتا ہے۔ اور اس ساری چیز کو کس طریقے سے ڈرامے میں وہ ڈھلتی چلی جاتی ہے۔ انہیں بھلا اپنے ملک کے فن اور کلچر میں کیا دلچسپی ہے؟ یہ بات نہیں ہے بیگم جان، لوگ آپ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اور آپ ہیں کہ کچھ بتاتی ہی نہیں۔ لوگ بتاتی تو ہوں ہر بات،
शंभू महाराज की तरह 70 तरीके से बताऊं क्या? बेगम जान, अगर आपको नहीं बताना है तो मत बताइए, कह दीजिए मैं चला जाऊंगा, बट प्लीज डोंट वेस्ट माय टाइम। तुम शायद नाराज हो रहे हो। होना ही चाहिए। अच्छा चलो अब पूछो, बैठो। अब मैं कोई शरारत नहीं संगीत नाटक अकेडमी द्वारा जो अवार्ड्स और फेलोशिप दिए जाते हैं वो परफॉर्मिंग आर्ट्स के क्षेत्र में एपेक्स बॉडी होने के नाते सबसे उच्च स्तर का अवार्ड माना जाता है, जो राष्ट्रपति जी खुद देते हैं। तो 1952 के बाद से जब से इन पुरस्कारों का चयन होता रहा है, तो एक्सीलेंस के क्षेत्र में हमने जो थिएटर के क्षेत्र में जो अवार्ड दिए हैं वो भाषा के तौर पे दिए जाते हैं, जिसमें उर्दू भाषा बिल्कुल शामिल रही है। और जो हमने 2 लोगों को जो अवार्ड दिया उर्दू भाषा के क्षेत्र में थिएटर के अंडर, उसमें उजरा भट्ट और जोरा सहगल जी का नाम आता है। न शाह रूस ने, न ईरान ने किया, न शाह रूस ने अंग्रेज को तबाह किया, कारतूस चर्बी में घुसे अंग्रेजी जुल्म के कफन में आखिरी कील थी। चर्बी ने ईंधन में आग का काम किया। हिंदू मुस्लिम सिख एकता की बेहतरीन मिसाल थी ये बगावत। जोरा आपा के साथ मैंने 300 बच्चों के साथ काम किया, वो प्ले किया था। और जोरा आपा तो वो तो ग्रैंड मदर ऑफ इंडियन थिएटर है, और ऐसी प्रोफेशनल है कि आपके होश उड़ जाते हैं। आप तैयार नहीं होते हैं, वो पूरे 100% तैयार होकर घर से आती है। मैं जब उनके लिए एक डॉक्यूमेंट्री कर रहा था, मैंने उनकी एक और डॉक्यूमेंट्री की 100 ईयर्स पे की। उससे पहले मैंने एक थोड़ा सा उनके लिए एक शॉट किया था सुरभि के लिए। मैं कहती नीचे बैठो, अभी नहीं ऊपर आना। मैं कहा क्यों? वो एक्सरसाइज कर रही थी अभी भी, वॉइस एक्सरसाइज, बॉडी एक्सरसाइज। उस वक्त वो 86 की थी, आज 101 है उनकी उम्र, माशाल्लाह कमाल की। अभी भी आप बात कीजिए, गालिब ज़बानी बराबर बोलेंगे। मैं कहा जोरा आपा को क्या ज़रूरत है करने की? नहीं, रियाज करना बहुत ज़रूरी है। हिंदुस्तान में उर्दू ज़बान के फ़रोग़ के लिए रियासती सतह पर अकादमी कायम की गई। उर्दू के सेमिनार और दूसरे कामों के साथ साथ मुख्तलिफ़ रियासतों में कायम उर्दू अकादमियों में से ज़्यादातर उर्दू ड्रामे पेश करती हैं, तो बाज़ उर्दू ड्रामा फेस्टिवल का इनेकाद करती हैं, तो चंद अपने सालाना प्रोग्राम में थिएटर वर्कशॉप और ड्रामा फेस्टिवल को शामिल किए हुए हैं। मिसाल के तौर पर उर्दू अकादमी दिल्ली को पेश किया जा सकता है। इसने न सिर्फ हर साल पाबंदी से बच्चों का वर्कशॉप करवाने का काम जारी किया है, बल्कि नए ड्रामा निगारों की हौसला अफजाई के लिए कई बार ड्रामा निगारी का मुकाबला करवा चुकी है, और इस मुकाबले में चुनिंदा ड्रामों पर मबनी फेस्टिवल का इनेकाद करवाती है, जो न सिर्फ हर साल पाबंदी से बच्चों का ड्रामा वर्कशॉप कर पाती है, बल्कि उर्दू ड्रामा फेस्टिवल का इनेकाद भी करती है। अपनी 30 साला हयात में अब तक 21 ड्रामा फेस्टिवल्स करवा चुकी है, जिसमें कमोबेश 5 से 6 मुंतखब उर्दू ड्रामे शामिल रहते हैं। ठीक है, संभालो तो खुद को। अदा बजा लाता हुआ बजा। अल्लाह सलामत रखे, सीहो सर, दौलत व इक़बाल, उम्र जाह जलाल, बतरीक़ दवाम इनायत करे। रुतबा मर्तबा इस कदर बुलंद हो कि रोज़े हश्र तक माओ आफ्ताब रश्क करे। बस बस, अब्बा बड़ी जोर जोर से धड़क रहा। किस तरह का दिल है आपका जो दुआएं भी बर्दाश्त नहीं कर सकता? अब ये खाना खराब इस कदर बद्दुआओं का आदी हो गया है कि दुआएं अब इसे रास नहीं आती। इस शर्त पर कि सालाना 10,000 उनके खानदान वालों को मिलेंगे। अब इस रकम में से मेरे हिस्से 750 सालाना आते थे, लेकिन नवाब साहब ने अंग्रेजों से मिल मिलाकर इसे 10 को 5 करा दिया, और इसमें भी किसी हाजी मीर को हिस्सेदार बनवा दिया जिनका कोई हक नहीं बनता था। अब उनके जन्नत नशी हो जाने के बाद उनके बेटों को वारिस करार दे दिया गया है। नवाब साहब को बहुत समझाने बुझाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने अपने फैसले में तब्दीली करने से साफ इनकार कर दिया। जनाब आली, तब तक मेरे कलाम की इस्लाह कौन करेगा? आप तो जानते हैं रोजाना 3-3 दर्जन के हिसाब से कर लेंगे। भाई परवेज, अगर बुरा ना मानो तो एक बात कहो, तो अपना उस्ताद क्यों नहीं बना लेते? ये जमीन है इस दिल के लिए, मंजिल के लिए। हाँ सुनो,
लखनऊ में मेरा भी एक काम कर देना। ये किताब आतिश तक पहुंचा देना। 2-3 बार लिख चुके हैं। हमारे जाने पर एक आध मुशायरा जरूर होगा। जगह और मौके के हिसाब से ही पढ़ना। फिज़ाएं अबद जुबान की सफाई की हामी है। मशवरे के लिए शुक्रिया। शायर का काफी तजुर्बा है, इस वास्ते कह रहा हूँ। अगर कुछ आम लोगों की महफिल हो तो कोई हल्की फुल्की चीज़ ही बेहतर रहेगी। मई 1981 में इस दिल्ली उर्दू अकेडमी का क़याम अमल में आया और ज़ाहिर है कि उर्दू अकेडमी दिल्ली का जो मकसद है उर्दू ज़बान की फलाह बहबूद, उसको फैलाना, प्रमोशन एंड प्रोपगेशन ऑफ द लैंग्वेज होता है। 1986 में ये हुआ कि साहब उर्दू ड्रामा फेस्टिवल भी किया जाए, क्योंकि हम लोग ड्रामे में बहुत पिछड़े हुए हैं। और फिर हमने कोशिश की कि एक हफ्ते का उर्दू ड्रामा फेस्टिवल होगा, क्योंकि उर्दू ड्रामे को मेन स्ट्रीम से जोड़ना, मेन थिएटर से जोड़ना बहुत ज़रूरी था। और उस वक्त जो लोग थिएटर दिल्ली में कर रहे थे, जो बहुत बड़े नाम थे, उर्दू ड्रामे कर रहे थे। आगरा बाज़ार हबीब तनवीर का प्ले है, उर्दू अकेडमी में हुआ है। राख और धुआं रंजीत कपूर का प्ले है, उसमें हुआ है। मोटे राम का सत्याग्रह सफदर हाशमी का प्ले हमने किया है इसके अंदर। और डॉक्टर सईद आलम का अभी कुछ दिन पहले ही हमने जो है वो दिल्ली की आखिरी शमा हमने किया है। यानी बहुत बड़ी फहरिस्त है। इसके अलावा दूसरी उर्दू एकेडमियों ने भी वक्फे से ही सही मगर ड्रामे जरूर पेश किए हैं। अगर सिर्फ दिल्ली उर्दू एकेडमी की फहरिस्त पर ही नजर डाली जाए तो उर्दू में पेश किए जा चुके ड्रामे की तादाद 106 दिखाई देती है। नाज़रीन, यहाँ उन सरकारी इदारों और तंजीमों के हवाले से गुफ्तगू की गई जिनका मकसद तो था ही हिंदुस्तान की ज़बान के ड्रामे और थिएटर को फ़रोग़ देना, लेकिन चूंकि उस वक्त बंगाल और मराठी के बाद अगर कोई थिएटर मकबूल था तो वो उर्दू ड्रामे ही थे। बंगला और मराठी दो ख़ास रियासतों की ज़बान थी और उर्दू को किसी ख़ास रियासत से मंसूब नहीं किया जा सकता। इसलिए इस ज़बान में खेले जाने वाले नाटकों को उस ज़माने में फलने फूलने का खूब मौका मिला। इन्हीं बातों की रोशनी में यहाँ उस दौर के ड्रामों पर रोशनी डाली गई। संगीत नाटक अकादमी, भारतेंदु अकादमी लखनऊ, भारत भवन भोपाल के ज़रिए पेश करदा उर्दू ड्रामों पर रोशनी डाली गई। नाज़रीन, आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि सरकारी इदारों ने किस सतह पर उर्दू ड्रामे की खिदमत की। आज का उर्दू थिएटर का सफ़र यहीं ख़त्म करते हैं। आइंदा फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज। हनीमून के लिए कहाँ जाना है? कहाँ जाना है मैडम?